बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो फॉल्ट लाइन थी, अब ये मुकम्मल तौर पर दुनिया के सामने ज़ाहिर हो चुकी है। और इस फॉल्ट लाइन को क्रिएट करने वाले मास्टर माइंड कौन है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के पब्लिक एनिमी नंबर 1 कौन है, इसकी भी पहचान पाकिस्तान की आवाम को हो चुकी है। अली मीन गंडापुर ने वो किरदार अदा किया जिनके बारे में इमरान खान माजी में बयान देते रहे कि मीर जाफर, मीर सादिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमज़ोर कर रहे हैं, और आज इन मीर जाफरों की और मीर सादिकों की पहचान पूरी कौम को हो चुकी है। ये किस्सा शुरू होता है कोर कमेटी के इजलास से, और उसमें ये फैसला हुआ कि इमरान खान की कॉल के मुताबिक हम लाहौर जा रहे हैं और आइंदा का लाएमल तय किया जाएगा। पार्टी के अंदर मौजूद लोगों को यही बताया गया, 500 गाड़ियों का लश्कर इख्तियार किया जाता है और लाहौर की तरफ इस सफ़र का बाकायदा आगाज़ हुआ। लेकिन लाहौर पहुंचकर जब उन्होंने अफरीदी साहब के फार्म हाउस में एंट्री मारी तो पता चला कि हाँ, अफरीदी साहब को सेनेटर बनाने के लिए इस 500 गाड़ियों का जो काफिला है वो उसको इनिशिएट किया गया, और इमरान खान का नाम लेकर, इमरान खान का पैगाम इस्तेमाल करके हमें अफरीदी साहब को सेनेटर बनाने के लिए लाहौर लाया गया है। आप एक सवाल आपके जहनों में ज़रूर होगा कि अगर पहले अली मीन गंडापुर की तरफ से बता दिया जाता कि हम अफरीदी साहब के फार्म हाउस पे जा रहे हैं और हमने उनके साथ इजहार यकजहती करना है, पंजाब की क़यादत को हम नहीं बुलाएंगे, आबाद फारूक, सनम जावेद, आलिया हमजा या फिर दीगर जो नज़रियाती वर्कर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इनको अंदर आने की इजाज़त नहीं होगी और एक कन्फ्यूजन फैलाई जाएगी। जब ये सवाल पार्टी के दीगर लोगों से होता है तो एक ऑडियो लीक सामने आई। इसका जिक्र मैं कल अपनी वीडियो में कर चुका हूं, लेकिन इस वक्त वो सोशल मीडिया पर आपको सुनने को मिलेगी, जिसमें शेख वकास साहब ये कह रहे हैं कि मुझे ये बताया गया है कि ये पार्लिमानी पार्टी के लोग हैं, सिर्फ वो क़यादत यहाँ पर आपको मिलेगी, इसके अलावा दीगर क़यादत को नहीं बुलाया गया, यही पैगाम है। लेकिन असल हक़ाइक़ क्या थे? अब एक सिलसिला भी शुरू हो चुका है। शेख वकास साहब की इस ऑडियो के बाद जब ये सवाल सलमान अकरम राजा के सामने रखा गया तो उन्होंने कहा कि जनाब, मुझे ये बताया गया है कि आलिया हमजा की निजी मसरूफियात हैं जिसकी वजह से वो उसमें शामिल नहीं हो सकी, यही बताया आप लोगों को, और उनके पास कोई जवाब नहीं था। और जो लोग अलीमा खान के तवस्सुस से, जिस तरह से सपोर्ट उन्होंने बैरिस्टर ये जो सलमान अकरम राजा हैं उनके हवाले से शो की, अब ये उनके लिए भी सवाल है कि आलिया हमजा को माइनस करने वाले लोग कौन हैं। और आलिया हमजा ने इसका बाकायदा जवाब भी दिया कि ये कैसी मसरूफियत है जिसके बारे में मुझे भी पता नहीं है कि मैं मसरूफ हूं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जितने भी रॉन्ग नंबर्स थे, इस फॉल्ट लाइन जो इस वक्त हमें तहरीक इंसाफ के अंदर नजर आ रही है, ना सिर्फ ये सामने आ गई है, इसको बनाने वाले, इस फॉल्ट लाइन को क्रिएट करने वाले और इस फॉल्ट लाइन के जो हैंडलर्स हैं वो भी आपके सामने। इमरान खान ने 8 फरवरी से पहले जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग एक एक करके छोड़ के जा रहे थे, जो नजरियाती नहीं थे, जो इलेक्टेबल्स थे, या फिर पार्टी के अंदर उनको लॉन्च किया गया, तो खान साहब ने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का शुक्रिया अदा किया कि आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे खोटे सिक्कों की हमें पहचान करवाई। अच्छा हुआ कि जो डीप क्लीनिंग पार्टी के अंदर हुई है ये आपकी वजह से हो सकी है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर हाईजैक है, और अली मीन गंडापुर के फैसले आपको पता चलेगा कि किस तरह इन्होंने पार्टी को हाईजैक किया है। अगर इन लोगों को पता होता कि वो लाहौर कहाँ जा रहे हैं, वो कभी भी ना जाते। लेकिन अली मीन गंडापुर क्या करते हैं, इमरान खान का नाम इस्तेमाल करके उन्होंने अफरीदी साहब को सेनेटर की कुर्सी तक पहुंचाने में अब ये किरदार अदा कर रहे हैं। व्यूअर्स, 500 गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला लाहौर के लिए निकलता है तो खबर ये भी सामने आ रही है, अक्सर लोगों ने ये बताया कि हमें मालूम ही नहीं था कि हम लाहौर किस मकसद के लिए जा रहे हैं और हमारी आखिरी मंजिल क्या होगी। फिर ये भी खबर गर्दिश कर रही है कि आलिया हमजा के हवाले से खान साहब को मुतअद्दिद पैगामात भी दिए गए कि आप इनको हटा दें, क्योंकि ये चाहते क्या हैं? ये चाहते ये हैं कि लाहौर में, पंजाब के अंदर एक ऐसी क़यादत हो जो लोगों को बाहर ना निकाले, और जितने भी वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पंजाब के लेवल पर इमरान खान के टिकट के ऊपर इलेक्ट हुए, उनको प्रॉब्लम ये बन रही है कि आलिया हमजा ने एक अल्टीमेटम जारी कर दिया है कि जो तहरीक के साथ खड़ा नहीं होगा, जो जलसे जुलूस नहीं करेगा, जो रैलियां नहीं निकालेगा, जो रिपोर्ट नहीं करेगा, उसे पार्टी से अलग कर दिया जाएगा। और यही इमरान खान का पैगाम था। तो उन तमाम लोगों ने
عالیہ حمزہ کے خلاف اب ایک محاذ بنا کر انہیں پارٹی سے الگ کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا جو نظریاتی ورکر ہے اسے ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے، حالات کو اپنے کنٹرول میں کریں، اور جتنے بھی یہ علی امین گنڈا پور اینڈ کمپنی جتنے بھی لوگ ہیں ان کو آپ فارغ کروائیں، اور اس کا واحد طریقہ ہے کہ کے پی سے اس احتجاج کا آغاز کیا جائے، اور بغیر کسی قیادت کے وہ جو نظریاتی لوگ ہیں انہیں اب لیڈ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے اب مزید علی امین گنڈا پور کے ہاتھ میں اس تحریک کی باغ دوڑ دی تو وہ پورے کے پورا، وہ تو خیر ڈیل کر کے آ چکے ہیں، سازش کے اندر وہ باقاعدہ عمران خان کے خلاف ایک حصہ ہیں، اور جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو ان کے پاس ان باتوں کا جواب نہیں ہوتا۔ بہت عرصہ پہلے ویورز میں نے ایک ویلوگ کیا امریکہ میں، میری ان کے ایک دوست سے بات ہو رہی تھی، تو ان کے یہ الفاظ سے کیٹیگوریکلی، اور میرے پاس اس کے ثبوت بھی موجود ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ عرفان بھائی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے پاکستان کے اندر رہنا ہے تو آپ کو کچھ نہ کچھ تو کمپرومائز کرنا ہوگا۔ خان صاحب بھی پاکستان کے اندر ہی ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ وہ جیل میں ہوتے ہوئے بھی آزاد ہیں، لیکن یہ لوگ آزاد ہو کر بھی غلام ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی، اپنی خواہشات کے۔ اور یہ جو بڑے بڑے سکینڈلز آپ کو سننے کو ملیں گے، ان سکینڈلز کے اندر اربوں روپے کی کرپشن ہے۔ اب کچھ دن پہلے ایک مزید سکینڈل آیا جس میں 32 ارب کی کرپشن کا حوالہ دیا جا رہا ہے، اور یہ پیسہ ٹیکس ادا نہیں کیا گیا، آپ کے پاس کوئی آڈٹ رپورٹ اس کی موجود نہیں، وہ پیسہ کہاں گیا؟ اگر عمران خان کا نام استعمال کر کے، یعنی آپ نے صرف عمران خان کو اس کا نام استعمال نہیں کیا، بلکہ جن لوگوں نے عمران خان کے لیے آپ لوگوں کو ووٹ دیا، عمران خان کے نام پر آپ لوگوں کو ووٹ دیا، ان لوگوں کو بھی استعمال کیا گیا، یعنی پاکستان کی قوم کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ ویورز، جو ایک اور اس کے اندر بہت ہی اہم نقطہ ہے اور آپ نے اسے یاد رکھنا ہے، وہ ہے جی سینٹ کے اندر نمبرز کو پورا کرنا۔ اس وقت سینٹ کے اندر گیم کیا چل رہی ہے، ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ 21 جولائی کو سینٹ میں خیبر پختونخوا کی 11 خالی نشستوں پر الیکشن ہونے جا رہے ہیں جی، اور اس سے پہلے مخصوص نشستوں کا جو فیصلہ تھا وہ رکا ہوا تھا، اور ان نشستوں کے اوپر بھی فیصلہ نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ پاکستان میں آئینی عدالت ہمارے حق میں فیصلہ دے گی، لہٰذا تھوڑا سا انتظار کیا جائے۔ اب یہ 11 خالی نشستوں کے اوپر جو نمبر گیم کیا بن رہی ہے، اور 3 مہینے کا وقت کیوں مانگا گیا، جن میں جنرل کی 7 نشستوں پر 16، ٹیکنوکریٹ کی 2 نشستوں پر 6، خواتین کی 2 نشستوں پر 4 امیدوار میدان میں ہیں، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ الیکشن کے لیے پرانے اور نئے چہرے میدان میں اتارے گئے۔ سابق انعام سن لیں جی، سابق وزیر اعظم خان سواتی، وفاقی وزیر امیر مقام کے بیٹے پی ٹی آئی کے روپوش رہنما مراد سعید، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی چیئرپرسن روبینہ خالد نے بھی کاغذات نامزدگی جمع کروا رکھے ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں مخصوص نشستوں پر ارکان کا اعلامیہ جاری ہونے کے بعد الیکشن کمیشن نے سینٹ کی خالی نشستوں پر بھی الیکشن شیڈول جاری کیا جی، جس پر پولنگ 21 جولائی کو ہوگی۔ سینٹ الیکشن کے لیے تحریک انصاف کے نامزد امیدوار آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں جی۔ 7 جنرل نشستوں پر 16 امیدوار، ان میں آصف رفیق ہیں، اظہر مشوانی ہیں، خرم ذیشان ہیں، دلاور خان ہیں، شفقت ایاز ہیں، عرفان سلیم ہیں، فیصل جاوید ہیں، فیض رحمان ہیں، محمد اعظم سواتی، محمد وقاص اورکزئی، مراد سعید، مرزا محمد آفریدی اور پیر نور الحق قادری شامل ہیں، اور یہ لوگ الیکشن میں امیدوار جو ہیں اتارے گئے۔ نیاز احمد مسلم لیگ نون، محمد طلحہ محمود پیپلز پارٹی اور طاء الحق دریش جو ہیں جے یو آئی کے امیدوار ہیں، اور اسی طرح خواتین کی 2 نشستوں پر 4 امیدوار ہیں، جن میں روبینہ خالد پیپلز پارٹی، روبینہ ناز، عائشہ بانو اور مہوش علی خان آزاد امیدوار ہیں۔ اس کے علاوہ 2 ٹیکنوکریٹ کی نشستوں پر 6 امیدوار ہیں، جن میں خالد مسعود، سید ارشاد حسین، محمد اعظم سواتی، نور الحق قادری اور وقار احمد قاضی آزاد حیثیت سے حصہ لے رہے ہیں، جبکہ جے یو آئی کی جانب سے دلاور خان بھی امیدوار ہیں۔ نشستوں کی تعداد کے مطابق حکومتی پارٹی کو مجموعی طور پر 7 نشستیں مل سکتی ہیں، جن میں 5 جنرل، 1 ویمن اور 1 ٹیکنوکریٹ کی نشست شامل ہے، اور اپوزیشن کو 4 سیٹوں پر کامیابی مل سکتی ہے، جن میں 2 جنرل، 1 وومن اور 1 ٹیکنوکریٹ کی نشست شامل ہے۔ تاہم ابھی اپوزیشن کے درمیان نشستوں پر کھینچا تانی جاری ہے۔ تو اب انہوں نے کرنا کیا جی کہ اپنے نمبرز کو سیکیور کرنا ہے، اور یہ 3 مہینوں کے اندر 21 کو الیکشن اگر ہو جاتا ہے اور ان کے نمبرز اگر بڑھ جاتے ہیں تو پھر یقیناً ان کی جو تعداد ہے سینٹ کے اندر بھی بڑھ جائے گی، اور آنے والے دنوں کے اندر یعنی ودن 90 ڈیز بتایا جاتا ہے کہ ملک کے اندر ہم شاید 27ویں ترمیم بھی آتے ہوئے دیکھیں، اور دونوں ہاؤسز سے پھر اسے منظور کر لیا جائے گا، اور پھر آپ کو مولانا فضل الرحمان صاحب کے ترلے نہیں کرنے پڑیں گے، بلکہ آپ کے پاس اپنے نمبرز ہوں گے۔ اور یہ علی بابا 40 چور کا جو ایک آپ نے بڑا کنبہ نسل در نسل جو چلتا آ رہا ہے، اس کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ پاکستان کے ایوانوں کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی منشا کے مطابق پھر کنٹرول کر سکیں، اور کسی اور کے ہاتھ جو ہے مضبوط کیے جائیں۔ تو یہ سر 90 ڈیز کے اندر یہ جو آپ نے آواز سنی ہے نا، پہلے
इलेक्शन होंगे, नताइज आएंगे, नंबर सिक्योर किए जाएंगे और फिर मर्जी की कानून साजी जो है इन लोगों ने करनी है, इसकी तरफ इन तमाम लोगों का ध्यान होगा। तो ये इसके अंदर कैच ये था जो अली मीन गंडापुर ने फैसिलिटेट किया है पाकिस्तान में कुछ लोगों को। और फिर ये भी बात याद रखिएगा कि जिस मुल्क के अंदर सीक्रेट बैलेटिंग के तहत वोट डाला जाएगा, वोट बिकेगा भी, रेट भी लगेगा। और उसमें आपको ये खबर ये भी दूं कि बाबा जी इस वक्त ट्रेंड कर रहे हैं, और एक बाबा जी जिन्होंने पाकिस्तान में दो शख्सियात के हवाले से कुछ बातें कही, और लाने वाले और जिनको लाया गया दोनों को आईना दिखाया गया, और जिस अंदाज में दिखाया अब ये टॉप ट्रेंड बन चुका है। और अब तो सुनने में ये भी आ रहा है कि लोगों ने इसके बिल्कुल ऑपोजिट शुक्रिया अदा कर रहे हैं, ऐसी वीडियोस भी आ रही हैं। कुछ और बाबा जी भी मैदान में आपको इस वक्त मिलेंगे जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि इतनी होनहार क़यादत उन्होंने पाकिस्तान की आवाम पर मुसल्लत की, और इसके सम्राट बारिश के पानी की शक्ल में, या फिर महंगाई की शक्ल में, या फिर पाकिस्तान के अंदर जो बेरोजगारी है उसकी शक्ल में, या फिर पाकिस्तान में जो पिछले कुछ अरसे में पाकिस्तान का नौजवान इस मुल्क को छोड़कर चला गया, जो ब्रेन ड्रेन हो रहा है, इस शक्ल में जो सम्राट हम तक पहुंचाए गए, इसका यकीनन क्रेडिट जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को जाता है। व्यूअर्स, बाबा जी वायरल हुए और इनको गिरफ्तार करके हुकूमत ने जो काम किया, अब इसका पहला नतीजा ये मौसूल हो गया कि लोग खामोश हो जाते, लोग कहते कि यार बाबा जी अगर फड़े गए ना तो साड़ी तो कोई हैसियत नहीं। बट हुआ ये है कि अब इसके ऊपर मीम्स का एक तूफान आपको सोशल मीडिया पर मिलेगा, और मरीम नवाज को खास तौर पर आईना दिखाया जा रहा है। मरीम नवाज के खिलाफ जो बातें की गई, पुलिस जी पकड़ कर ले जाती है, और बाबा जी के माफ़ी के बाद उनके बेटे का एक बयान, और फिर बाबा जी का जो बेटा है वो अदालत पहुंच गया। खबर के मुताबिक साजिद अहमद शहरी के बेटे ने, इनका नाम जी साजिद है, अपनी दरखास्त में कहा कि एसएचओ जोहर टाउन ने मेरे वालिद को 2 दिन से हब्से बेजा में रखा हुआ है। और एडिशनल सेशन जज की अदालत में साजिद नवाज बुजुर्ग की बाजियाबी के लिए दायर दरखास्त पर समाअत की, और जज गुलाम फरीद ने नोटिस जारी करते हुए 15 जुलाई को जवाब तलब कर लिया है। और गुज़श्ता रोज़ ये खबरें भी सामने आ रही थी कि मुस्तासरा शहरी साजिद नवाज को थाने के बैक रूम से ले जाकर बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया, इसे बरहना किया गया और जान से मारने की धमकियां भी दी गई। यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल ये था, और मैं आपको ना माजी का एक वाक़या याद करवाना चाहता हूँ, जब एक पुलिस वाले, गालिबन वो कांस्टेबल था, सिपाही था, उसने आईजी पंजाब के हवाले से कुछ बातें की, और बहुत सारी जो जुबान थी जो ऐसी इस्तेमाल की, यानी सीधी सीधी गालें कढ़ियाँ। उसके ऊपर पंजाब पुलिस ने उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, बल्कि आईजी साहब उसके बाद खुद चल के चले गए, खुद गए, उसका हाल चाल पूछा, और फिर पता चलता है कि यार वो ज़हनी मरीज था। लेकिन पूरी कौम को जो इन्होंने ज़हनी मरीज बना दिया है कि लोग सड़कों पर आकर इनके बारे में बात कर रहे हैं, और पूरा मुल्क जो हमें हमारे आबा अजदाद ने कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान बनाया, आपने इसे पागल खाने में कन्वर्ट कर दिया है, जहां पर सच बोलने वालों को आप जेल में डाल देते हैं, सच बोलने वालों को रास्ते से हटा दिया जाता है। यानी ये ऐसा पागल खाना है जहां पर आप सच बोलेंगे आपको रास्ते से हटा दिया जाएगा, आपकी आवाज बंद कर दी जाएगी, आपके बच्चों तक को आपकी आंखों के सामने तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। जो मुल्क के अंदर आइन की बात करता है वो सबसे बड़ा पागल करार दिया जाता है। जो इस मुल्क के अंदर अपना हक मांगता है उसे ज़हनी मरीज कह के पाबंद सलासिल कर दिया जाता है, और फिर लोग अपनी जान बचाने के लिए इस मुल्क से चले जाते हैं। तो इन्होंने ना पूरी कौम को ज़हनी मरीज बना दिया है। आईजी साहब तो चल के गए उसके पास, उसका हालचाल पूछा, लेकिन जो अल्फाज बाबा जी ने इस्तेमाल किए इनके बारे में ये हकीकत थी। आपने एक साजिद को खामोश कराने की कोशिश की, पूरा मुल्क इस वक्त जो है वही बातें कर रहा है। हज़ारों की तादाद में मीम्स आपको सोशल मीडिया पे मिलेंगे, गाने बन गए हैं, और जो इस मुल्क का हाल और पंजाब का हाल इन्होंने कर दिया है वो आपके सामने है। व्यूअर्स, आईजी साहब गए, मरीम नवाज को भी चाहिए था, बुलाती पूछती कि बाबा जी आप मेरे वालिद की उम्र की जगह हैं, आप क्यों मुझसे नाराज़ हैं, क्या मेरे से कोई गलती हो गई, क्या मेरा तर्ज हुकूमत ठीक नहीं है, और क्या आप वाकई हुक्मरान हैं? चूँकि मरीम तो कहती हैं कि मैं हुक्मरान ख़ानदान से हूँ। तो ये इतना गरूर और तकब्बुर, इसका जवाब साजिद साहब ने दिया। और मरीम चूँकि वो कहती हैं कि मैं हुक्मरान ख़ानदान से हूँ और पाकिस्तान की अवाम मेरी राय है, तो ये एग्जाम्पल आज उन्होंने सेट की है। पाकिस्तान की अवाम, अगर आप लोगों पे तशद्दुद करवा कर उन्हें अपने करीब करना चाहते हैं तो ये तो नहीं होगा ना। लोग आपसे नफ़रत करते हैं, और अब ये नफ़रत दिलों से लोगों की ज़ुबान पर आ गई है, और ये नफ़रत कम नहीं होगी। साजिद को जिस तरह से, बाबा जी को जो आपने उनके साथ सलूक किया, आपको इसकी कीमत पाकिस्तान की आवाम जो आपके लिए नफ़रत रखती है, इस शक्ल में आपको इसकी कीमत जो है वो ज़रूर अदा की जाएगी। व्यूअर्स, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि नवाज शरीफ साहब के बारे में, क्योंकि हो ये रहा है जी कि पाकिस्तान के अंदर ख़ासतौर पर पंजाब में इन्हें अपने नामों के ऊपर
بلڈنگز کا نام جو ہے وہ رکھنے کا بڑا شوق ہے. نواز شریف کینسر ہسپتال, مریم نواز ہیلتھ کلینک, یہی کر رہی ہیں نا. ایسا کام بادشاہ کیا کرتے تھے. اور اب ایک اور جو ارسطو صاحب ہیں, انہوں نے کیا کہا, احسن اقبال صاحب, کہ انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف دور حاضر کے شیر شاہ سوری ہیں. اب شیر شاہ سوری کون تھے؟ ایک شاہی سلطنت کے ایک وزیر, احسن اقبال صاحب کے الفاظ ہیں. یہ میں آپ کے سامنے کچھ ایک جو واقعات ہیں جو ان سے ریلیٹڈ ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ شیر شاہ سوری کی حکومت کیسی تھی. ایک برصغیر کی اسلامی تاریخ کا عظیم رہنما جس کا اردو ادب میں ایک مقام اور مرتبہ رہا, جس نے عوامی فلاح کی جانب اپنی بھرپور توجہ دی, جس نے زرعی اصلاحات کا کام شروع کیا, وہ عوام کا ایک مقبول لیڈر تھا. لیکن ارسطو صاحب نے نواز شریف صاحب کو دور حاضر کا شیر شاہ سوری بنا کر پیش کیا. ہاں, یہ وہ شیر شاہ سوری ہے جو لندن بھاگ جاتا ہے, ڈیل کر کے پاکستان کو چھوڑ دیتا ہے, اور موقع ملتا ہے تو دوبارہ ڈیل کرتا ہے. میں آپ کو ویورز ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ الطاف حسین صاحب کی صحت کے حوالے سے جی کچھ خبریں گردش کر رہی تھی, اور ان کی حالت بتائی جاتی ہے کہ تشویشناک ہے. اور پھر ایک ویڈیو آئی ہے جس میں وہ ہسپتال کے اندر واک کر رہے ہیں, سلنڈر انہیں آکسیجن کا لگا ہوا ہے, ساتھ ایک نرس ان کو واک کروا رہی ہے. اور ہسپتال کی جو انتظامیہ ان کا موقف اس حوالے سے یہ تھا جی کہ الطاف حسین کی حالت پہلے سے بہتر ہے, اور ان کے کچھ ٹیسٹ باقی ہیں, جس کے بعد ان کی صحت کی متعلق مزید تفصیلات جو ہیں وہ بتائی جائیں گی. تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے